बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अब्बस शेर अली और शहरयार अफरीदी में शदीद लड़ाई। आज अब्बस शेर अली को पीटीआई और इमरान खान को दहशतगर्द कहना महंगा पड़ गया। शहरयार अफरीदी ने भी फिर लाइव शो में आज खूब छितरोल की है अब्बस शेर अली की, कि अब्बस शेर अली अपने आपे से बाहर हो जाता है। और आप देख रहे हैं कि नदीम मलिक दोनों को किस तरह से चुप करवाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन एंकर भी बेबस हो गया। तो गाइस आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा अहम होने वाली है। वीडियो देखने के बाद इस पर डिटेल से बात करते हैं। तीरा के अंदर वजह तनाज़ा नहीं होना चाहिए था, लेकिन तनाज़ा बन रहा है। वजह क्या है इसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया, तमाम तारीफ़ रब की और कर बहादुर इमामुल अंबिया खातिमुन नबीय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। मैं आज बतौर एक पाकिस्तानी पहले बात करूंगा। देखिए जी, सियासत दागदार हो गई है और झूठ सच और सच झूठ हो गया है। हमने आज अगर इस बात पे गुफ्तगू करनी है कि मेरा पाकिस्तानी, चाहे वो जिस सोच का हो, वो मेरी प्रायोरिटी तरजीह है, तो पार्लियामान, सियासतदान, सियासी पार्टियां और इस मुल्क की बुनियादें कायम रहेंगी। लेकिन अगर हम ज़ात की बात करेंगे, अपने मफादात की बात करेंगे और तज़लील पाकिस्तान के अवाम की और पाकिस्तान की बुनियादों को करेंगे, तो फिर सवाल भी उठेंगे और हमारा मुस्तकबिल अल्लाह माफ़ करे। फिर आज सबसे पहले बात यह है कि जब हम कौमी मफाहमत को तरजीह नहीं देते, हम मशावरत नहीं करते, तमाम स्टेक होल्डर्स बैठते नहीं हैं, और जब हम बैठेंगे नहीं, गुफ्तगू नहीं करेंगे, एक दूसरे को दीवार से लगाएंगे, एक दूसरे की तस्लील करेंगे, और हम इस वहमो गुमान में होंगे कि शायद इससे मुझे फ़ायदा होगा। आपको फ़ायदा वक्ती हो या ना हो, आपकी बुनियादों को बहुत बड़ा नुकसान है। आज ऑपरेशन किसने किया, किसने नहीं किया? 1,70,000 की आबादी अपर तीरा, इनकी रिहेबिलिटेशन की किसी को फिक्र नहीं है। पार्लियामेंट में वजीर दिफा, वजीर दाखिला क्या कहते हैं, वो आज ये सवाल पूछ रहे हैं, या चीफ मिनिस्टर क्या कह रहे हैं, वो आज एक सवाल पूछ रहे हैं कि मैं पाकिस्तानी हूं। अगर मैं पाकिस्तानी हूं और अगर पाकिस्तान मेरे बारे में कंसर्न रखता है, तो मुझे बताएं 2600 किलोमीटर का बॉर्डर जिसकी फेंसिंग करनी थी, नेशनल एक्शन प्लान जो बना था, 20 नुकात जिस पर एडवाइजरी कमिटीज बननी थी, जिससे मुझे और मेरे राइट्स को और मेरे जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ करना था, आज मैं इस एक्सट्रीम वेदर में क्या कठपुतली हूँ? क्या मैं कोई फुटबॉल हूँ? कोई मुझे उधर फेंक रहा है, कोई उधर फेंक रहा है। यानी मेरी इज्जत, मेरी असमत, मेरी गैरत और मेरे मुस्तकबिल को किसी की फिक्र है? तो मैं आज एक बात आपको बताऊं, खुदा के लिए, मैंने ये बात कल भी की, आज भी कह रहा हूं, सबसे पहले जितना जरगा सिस्टम है वहां पे वो 24 अरकान, उसके अलावा मुझे खैबर के जरगे में बुलाया गया, अली अमीन गंडापुर साहब, मैं तमाम स्टेक होल्डर्स की मौजूदगी में बैठा था। ये आज अनन फनन, कल असेंबली में कुछ कहना और आज कुछ कहना, खुदा के लिए, अफवाज पाकिस्तान, सिविल आर्म फोर्सेस, आम पाकिस्तानी ड्रोन में, खुदकश धमाकों में, टारगेट किलिंग में कारोबार तबाह हो चुका हुआ। आपने जब मर्जर किया, आपने इनको बुनियादी जरूरियात देने थे, आप ना 3% फ्रॉम डिविजिबल पूल दे रहे हो, ना उनकी बुनियादी हकूक उनके पूरे कर रहे हो, ना स्कूल, ना कॉलेज, ना जरूरियात जिंदगी, और फिर आप इस्लामाबाद से बैठ के ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का जो एक नया कल्चर स्टार्ट हो गया है, 4.5 करोड़ पाकिस्तानियों का चीफ एग्जीक्यूटिव है, आप उसको ऑन बोर्ड नहीं लेते, वो आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, आप उसकी कैरेक्टर एसोसिएशन कर रहे हो, पाकिस्तान कैसे आगे बढ़ेगा? बहुत शुक्रिया नदीम मलिक साहब। गला फाड़ने से झूठ सच या सच झूठ नहीं हो जाता। शहरयार अफरीदी और इनकी पार्टी को रियासत प्यारी है, ये सियासत, ये सब झूठ का जो इन्होंने कहा, झूठ का कब्रिस्तान इन्होंने यहाँ पर बना के पेश किया। सर्दियों में जब नदीम मलिक साहब बर्फबारी होती है उन इलाकों में जो सतह समंदर से काफी ऊंचे हैं, वहां पे जिंदगी है ही नहीं सर्दियों में, विंटर के अंदर, और कई फुट बर्फ पड़ती है। वहां पे लोग विंटर में नकल मकानी करते, ये इनको भी पता। इन्होंने झूठ बोल रहे हैं ये सारा कुछ कि फौज ने ये काम किया। ये अपनी फौज पर इनके चीफ मिनिस्टर के इल्जाम देखे, आज उसने जो बकबक की अपनी मुसल्लह फौज के खिलाफ, ललकारा उनको, ललकारा जैसे तालिबान ललकारते हैं, वैसे इनके चीफ मिनिस्टर ने ऑन बिहाफ ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
قوم کی آنکھوں میں دھول اور مٹی جھونک رہے ہیں, یہ جھوٹ بول رہے ہیں سارا کچھ. مجھے بتائیں, جرگے نے جب مشیران ہے جو قبائلی, وہ تو خود کہتے تھے ان کو کہ یار ہمیں یہاں سے نکالیں, اور جہاں پر وہاں پہ یہاں پہ یہ جو طالبان ہے جن کا نیکسس ہے افغانستان سے, جو چرس کا کاروبار کرتے ہیں, منشیات فروش کرتے ہیں, وہ منشیات فروشی کے بعد وہ سارا زور اپنی فوج اور لوگوں کے اوپر دہشت گردی پہ لگا رہے ہیں, یہ ان کی سائڈ لے رہے ہیں, حمایت دے رہے ہیں, اور یہاں پہ تقریر کر رہے ہیں. آپ لوگوں نے ان کو وعدہ کیا نقل مکانی کے لیے 4 ارب روپے دیں گے, 2 ارب روپے آپ کی حکومت کھا گئی, اور جو 2 ارب روپے آپ نے دینا بھی تھا اس میں بھی آپ نے ڈسٹربنس پیدا کر دی. ندیم علیہ صاحب یہ خدا کا خوف کر رہے, اپنی فوج کو بدنام کرنے لگے ہوئے ہیں, اپنی فوج کے اوپر تابڑ توڑ حملے کر رہے ہیں کہ یہ ریاست ہے, یہ ان کی سیاست ہے. تیرا میں آپریشن ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ تیرا میں انٹیلیجنس بیس آپریشن ہو رہا ہے. جہاں جہاں پر آپ مجھے بتائیں, اتنے فٹ برف پڑی ہے, کون سا آپریشن اس وقت جاری ہے؟ بالکل اس وقت کوئی آپریشن نہیں, لیکن انٹیلیجنس بیس آپریشن ہزاروں میں ہوا اور 2500 کے قریب دہشت گردوں کو مارا گیا. میں نے چند ہفتے پہلے یہاں یا چند روز پہلے وہاں سے ایک مقامی, وہ کون تھے جی, ہمارے مشران میں سے تھے, ان کا نام ابھی میرے ذہن میں نہیں آ رہا, کمال صاحب تھے, ان کو دوبارہ کوشش کریں گے فون پر آ جائے. انہوں نے کہا کہ ہماری ایگریمنٹ ہو گئی ہے, 50,000 روپیہ مہینہ کرائے کا دیں گے ہمیں, یہ 2.5 لاکھ روپیہ پر فیملی دیں گے, اور خود وہ جو چیف منسٹر کا علاقہ تھا انہوں نے اس کے علاقے کا نام بھی دیا. ہم وہ علاقہ خالی کر کے تو جا رہے ہیں. 4 ارب روپے یہ ایگریمنٹ ہوا ہے اس جگہ اور کے. جرگے کا ایگریمنٹ صوبائی حکومت کے ساتھ ہوا. صوبائی حکومت نے 4 ارب روپیہ دینا تھا. کیا اکاؤنٹیبلٹی, کیا مجھے یہ شہریار افریدی صاحب بتائیں گے کہ انہوں نے 10 پولیس چوکیاں بنانی تھی وہاں پہ دہشت گردوں کو روکنے کے لیے, وہاں پہ خوارج کے نیٹ ورک کو توڑنے کے لیے, ایک بھی پولیس چوکی بنائی انہوں نے؟ بتائیں جواب لے کر سے. بتائیے. یہ جھوٹ پر مبنی سیاست کر رہے ہیں اور ریاست کو بدنام کر رہے ہیں, فوج کو بدنام کر رہے ہیں. یہ اتنا انڈیا نے بدنام نہیں کیا جب پاکستان پیپلز پارٹی نے پاکستان تحریک انصاف, آپ کے اتحادی لڑ پڑیں گے, آپ پیپلز پارٹی کا نام لے رہے ہیں. مجھے ملک صاحب بتا دیں کہ کون سا انہوں نے پولیس چیک پوسٹ بنائی؟ منشیات کے روگ کے کام, جو روگ تھا, صوبائی حکومت کا کیا کام ہے؟ پوچھتے ہیں. ایک سیکنڈ, صوبائی حکومت کا یہی کام رہ گیا کہ فوج کے اوپر الزام لگا دے, حکومت وقت پہ الزام لگا دے. یہ خود وہاں پہ کیا کر لیں؟ یہ صرف یہ دوڑ لگائی ہے اٹالہ جیل کے لیے اور فوج کو. ان کا ٹویٹر ہینڈل دیکھیں, ان کا سوشل میڈیا دیکھیں, فوج کے خلاف بنا ہوا ہے. اور یہ فوج کے اوپر فوج نے اور اپنی پولیس نے, جوانوں نے 1200 کے قریب ایک سال کے اندر اپنی لاشیں, اپنے ان کے جسد خاکی اپنے کندھوں پہ اٹھائے, اور یہ ان کی تذلیل کر رہے ہیں. یہ تذلیل نہیں کرتے, یہ ان کی عزت کرتے ہیں. آپ نے کون سی عزت ہے؟ مجھے بتائیں کہ یہ جو نقل مکانی ہوتی ہے, آپ نران کغان جدھر بھی چلے جائیں, جو پہاڑی علاقے چلے جائیں, ونٹر کے اندر لوگ نقل مکانی کر کے نیچے چلے جاتے ہیں. یہ اس کو کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ظلم ہو گیا, علاقہ خالی کرا دیا. جواب لے لیں. شہریار, جو یہ تیرا کا علاقہ ہے, اس میں افریدی ٹرائب کافی بڑی تعداد میں, جی کتنی پرسنٹیج ہے وہاں تیرا میں افریدی کی پاپولیشن میں؟ میجورٹی ہے, میجورٹی, سپر میجورٹی. اچھا, یہ کیا بات نہیں, میرے چھوٹے چھوٹے جواب دیں گے آپ. تیرا سے لوگ پیک ونٹر میں نیچے اترتے ہیں, میدانی علاقوں کی طرف آتے ہیں. غربت بہت ہے, تھوڑے بہت لوگ وہاں سے موو ضرور کرتے ہیں, تھوڑے بہت موو کرتے ہیں. کیونکہ آج وہ ہمارے انفارمیشن منسٹر ہیں, انہوں نے 1880 کی ایک کتاب کا حوالہ دیا کہ لوگ ونٹر میں وہاں سے آتے ہیں. 1880 میں جو کام ہوتا تھا 2025 میں وہ نہیں ہوتا. 150 سال پہلے کا کوٹ کرنا درست فیصلہ نہیں ہے. اب میں نے اسی لیے ان سے پوچھ لیا, 100% علاقہ نہیں کھاتے, زندگی تو نیچے ہے, 100% علاقہ. چلے میری بات سنیں, نہ برف کے اندر سنو کے اندر نہ فصل اگتی ہے, نہ خوراک ہے, نہ گندم ہے, وہ نیچے جاتے ہیں اپنے جانوروں کو. جو جرگہ آپ نے, جس میں آپ کی شمولیت تھی, اس میں فیصلہ ہوا تھا, چھوٹے جو آپ تاکہ دیکھنے والوں کو سمجھ بھی آ جائے, اس جرگے میں کیا فیصلہ ہوا؟ دیکھیں جی, علی امین گنڈا پور صاحب نے کیا کیا کہ سب سٹیک ہولڈرز کو, قبائل کو ان کے جرگے بلائے. ٹھیک ہے جی. میں اس میں بذات خود, کیا فیصلہ ہوا تھا اس میں کنسنسس ڈیولپ کرنی تھی کہ آپ کیا چاہتے ہیں, اپنا پوائنٹ آف ویو دیں. اور اس کا بہترین رزلٹ 21 پولیٹیکل پارٹیز کا جرگہ تھا جو صوبائی اسمبلی میں ہوا, اور اس میں پیپلز پارٹی, نون,
सब ने दस्तखत किए और 15 नुकाती एजेंडा था उसका उसमें नून भी थी, पीपल्स पार्टी भी थी, आज की वफाक में जिनकी कोalition गवर्नमेंट है। देखिए, सबसे पहले झूठ जो है ना, लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, अल्लाह की लानत होती है झूठों पे। मेरा बड़ा एहतराम का ताल्लुक है, फौज मेरी गैरत है, फौज मेरी इज्जत है, फौज मेरा मान है, फौज मेरा गरूर है। फौज के पीछे खड़े होके और फौज को सियासी पार्टी के आगे पिच करना, ये बदनीयती है, खुदा के लिए मत करें। मेरे पास भी बहुत कुछ है डॉन लीग से, और वो जो बयानिए बनाए जा रहे थे मैं उस पर नहीं जाना चाहता। कौम को इस वक्त यकजहती की जरूरत है। हिंदुस्तान पाकिस्तान की बुनियाद, इजराइल इस खित्ते के अमन के साथ खिलवाड़ के लिए तैयार है। टू फ्रंट वॉर आप नहीं लड़ सकते। कार्रवाई के लिए इत्तेफाक राय हुआ था, क्योंकि कमालुद्दीन साहब की बात से मुझे ये बात समझ आई कि चंद बुनियादी नुकात के ऊपर एग्रीमेंट हो गया और हम वहां से तीरा से मूव करके आ गए। मुझे अगर आप कंप्लीट करने दें, जितना भी बॉर्डर एरिया है, जितना भी मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इन आज औरंगजेई एजेंसी, कुरम एजेंसी देख ले, मूवमेंट के लिए आईजीएफसी, कोर कमांडर, चीफ सेक्रेटरी और आईजी, इन 4 ये स्टेक होल्डर्स हैं। किसी भी हवाले से ये दोनों जो आईजी केपी है और चीफ सेक्रेटरी केपी है, ये वफाक के नुमाइंदे हैं। ये चारों स्टेक होल्डर्स मिलके कंसेंसस डेवलप करते हैं, लोकल कम्युनिटी को ऑन बोर्ड लेते हैं। जरगा हुआ, सब कुछ हुआ, उसमें कोर कमांडर और आईजीएफसी थे थे उसके अंदर। ये देखे ना, उस जरगा के अंदर कोर कमांडर और आईजीएफसी बैठे हुए थे और उसमें कंसेंसस इवॉल्व हुआ 15 नुकात के ऊपर। नहीं, ये 15 नुकात जो है, ये 21 पॉलिटिकल पार्टी जो सूबाई असेंबली में हुआ था। कोर कमांडर और आईजीएफसी किस जगह में? जितने देखिए, जब भी कोई जरगा होता है, जब भी कबाइल के बीच में, तीरा में ऑपरेशन के ऊपर जरगा जिसमें हुआ, इसमें एक मिनट, मुझे जितने भी तीरा के हवाले से मीटिंग्स हुई है, ग्रैंड जरगास हुए हैं, उसमें तमाम स्टेक होल्डर्स बैठते हैं। और इकबाल अफरीदी हमारे एमएनए, ये पूरा जरगा लेके गए कोर कमांडर पेशावर के पास, वहां पे निगोशिएशंस हुई, बातें हुई। मैं सिर्फ वापस आना चाहता हूँ, उसमें तीरा में कार्रवाई के ऊपर इत्तेफाक राय हुआ, इत्तेफाक राय नहीं हुआ, वहां के कंसर्न्स। और सबसे बड़ी बात ये, छोड़े पीएमएलएन क्या कहती है, तहरीक इंसाफ क्या कहती है, वो जो वहां पे ऑन ग्राउंड लोग मौजूद हैं जो नकल मकानी कर चुके हैं, उनसे तो कोई पूछे। उन्हीं में से बात की थी हम लोगों ने, और वो हमें पता चला था कि ये पैसों के ऊपर भी इत्तेफाक राय हुआ है और ये भी फैसला हुआ है कि जितनी देर उन्हें बाहर रहना पड़ेगा। डेवलपमेंटल चीफ मिनिस्टर की स्पीच सुन लें कि 4 अरब रुपए डेवलपमेंटल कामों पे लगने थे, क्योंकि जब ये इनखिलाफ शुरू हुआ तो फी खानदान हम 22,000 रुपए दे रहे हैं। 4 रजिस्ट्रेशन पॉइंट्स बने हुए हैं, और रजिस्ट्रेशन पॉइंट्स मुझे बताएं, जब आप तब दोनों स्टेक होल्डर्स और बीबीसी उर्दू के ऊपर भी पूरी स्टोरी पड़ी हुई है। रजिस्ट्रेशन के लिए लोग इंतजार में बैठे हुए, लाइनें लगी जी, और उस स्टोरी के अंदर भी रकमों की तफसील मौजूद है कि वो 2.5 लाख रुपया फी खानदान और 50,000 का देने का। नहीं, ये इत्तेफाक राय था कि दिया जाएगा, जो दिया नहीं गया, देना किसने था मुझे पता नहीं। सूबाई हुकूमत जो लोग आ रहे हैं, फी 22,000, मैं खुद गया हूँ, मैं वहाँ पे ऑन द स्पॉट खड़ा हूँ। आप कह रहे 22,000 फी खानदान, 22,000 रुपए जो गाड़ी में, वो तमाम जो जबरन इनखिला हो रहा है, जो आ रहे हैं, उनको सूबाई हुकूमत 22,000 रुपए ट्रांसपोर्टेशन पैसे दे रही है, और मेरे पास इसकी फुटेजेस मौजूद है। आप एक बजे कंप्लीट, मैंने सॉरी। अगली चीज, सियासत, झूठी सियासत पे, मुनाफिकत पे रब की लानत होती है। मैं आज ये बात कहना चाह रहा हूँ, खुदा के लिए लेट्स नॉट कॉम्प्लिकेट थिंग्स। सब सर जोड़ के बैठे, इसका हल ढूंढें। इससे मुल्क को नुकसान हो रहा है। मुझे बताएं, मैं अपने भाई से कुछ छोड़ें, मोहसिन नकवी साहब से मैं पूछना चाहता हूँ, तलाल चौधरी साहब से पूछ रहा हूँ, ख्वाजा आसिफ साहब से पूछना चाहता हूँ, अगर आज आप, या तारड़ साहब से, अगर आप इस्लामाबाद बैठे, कभी आप तिरा गए, आईडीपीज के पास गए? इससे पहले बनू, लकी, वजीरिस्तान और कुरम, ये कुरम जब से बंद है, आप कभी गए हैं ऑन ग्राउंड? आपको रियलिटीज का पता है? मुझे बताएं, जब आपको ग्राउंड रियलिटीज का नहीं पता, किसने आपको राइट दिया कि इस्लामाबाद से बैठ के बड़ी बड़ी बातें करते हैं? आबिद साहब, जो लोग आईडीपीज बने थे
ضرب عضب آپریشن کا انہوں نے بہت مشکل سے اپنے زندگی کے وہ چند مہینے گزارے تھے. بہت تکلیف دہ صورت تھی. باعزت لوگ ہیں, اگر کیمپوں میں ان کو پھینک دیا جائے, سر چھپانے کی جگہ نہ ہو, یا ارد گرد لوگوں کے گھروں میں جا کے پناہ لینی پڑے, ایک ایک کمرے میں پورے خاندان کو بند ہو کے بیٹھنا پڑے, تو وہ ظلم ہے. آپ لوگوں کو سپورٹ تو کرنی چاہیے. ملک صاحب, میرا شہریار افریدی سے قوم سن رہی, جو 26 دسمبر 2025 کو مشیران نے صوبائی حکومت کو جو مطالبات پیش کیے تھے, بتانا پسند کریں گے تو وہ کیا تھے؟ بتائیے مشران کے کیا مطالبات ہیں؟ دیکھیں میری عرض, آپ چیف منسٹر سے پوچھ رہے ہیں کہ کیا تھے؟ چیف منسٹر کی سٹیٹمنٹ آن دی فلور آف دی ہاؤس بھی آ چکا ہوا ہے. مطالبہ کیا چیف منسٹر کا اسٹیٹمنٹ 2025 کو جو ان کی صوبائی حکومت کو مشیران نے جو جرگہ بنا, انہوں نے مطالبات پیش کیے, اور ان کی قبولیت کے بعد جو انخلا ہوا ملک صاحب, اس میں بڑی زبردست کامیابی ہوئی ہماری فوج کو. 2500 کے قریب خوارج اور دہشت گرد کے لوگ وہاں پہ آپریشن کے دوران جو انٹیلیجنس اس میں مارے گئے. ہمارے لوگوں کے اوپر وہاں پر حملہ ہوتا ہے, دہشت گردی ہوتی ہے وہاں پہ. جب مرسا یہ بھی ایشو ہے, میں اپنے بھائی کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جو آپ نے ایگریمنٹ کیا ہوا ہے, انہوں نے 8 سے 9 پولیس چوکیاں بنانی تھی, وہ صوبائی حکومت نے بنانی تھی, وہ کسی انٹیلیجنس ایجنسی نے نہیں بنانی تھی. اب ہوتا یہ ہے کہ جب نقل مکانی ہوتی ہے اور جب واپسی ہوتی ہے تو بہت سارے دہشت گرد اس نقل مکانی کے دوران آ بھی جاتے ہیں اور چلے بھی جاتے ہیں. یہ ذمہ داری ان بھائیوں کی ہے جو پچھلے 14 سال سے حکومت میں بیٹھے ہوئے. یہ فوج کا کام نہیں ہے. تیرا میں سیکورٹی کا جو معاملات تھے, منشیات کے روک تھام کے لیے, آپ نے لوگوں کو دہشت گردی سے بچانے کے لیے, لوگوں کو مشکلات سے بچانے کے لیے صوبائی حکومت کا. تو گائز آپ لوگوں نے دیکھا کہ عبد شیر علی ہمیشہ ہی آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے یہ لیگی رہنما جھوٹ بولتے ہیں. آج شہریار افریدی نے اس کے جھوٹ کو ثابت کر دیا اور پھر یہ لڑنے پر اتر آتے ہیں اور پھر اپنے آپے سے باہر ہو جاتے ہیں, جس طرح عبد شیر علی ہر شو میں ہوتا ہے اور پھر بدتمیزی پر اتر آتا ہے. آج بھی اس نے ایسے ہی کیا. شہر افریدی نے اس کو خوب چترول کرتے ہوئے کہا کہ آپ لوگوں پر اللہ کی لعنت پڑے گی اور انشاءاللہ ضرور پڑے گی. جس طرح آپ لوگ جھوٹ بولتے ہیں اور ساتھ جھوٹ بولتے ہیں, پہلے سب کچھ کر لیتے ہیں اور بعد میں پھر آپ لوگ مکر جاتے ہیں اور وہی ملبہ اگلے پہ ڈال دیتے ہیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں دونوں میں شدید لڑائی ہو جاتی ہے اور ندیم ملک ان دونوں کو چپ کروانے کی کوشش کرتے ہیں. تو گائز آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی ہے, ویڈیو کو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں. لائک اور شیئر کر دیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.